औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दुनिया में एक ऐसा मज़हब भी है जहाँ इंसान अपने मुर्दों की पूजा करते हैं। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ मज़ाहिब आलम, और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं शिंतो मज़हब की तारीख़ और तारुफ़ पर मबनी एक इंतहाई मालूमाती वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि शिंतो मज़हब क्या है, इस मज़हब की बुनियाद किसने रखी, शिंतो मज़हब के मानने वाले लोग कहाँ कहाँ पाए जाते हैं और शिंतो मज़हब के अकायद क्या हैं। नाज़रीन, मज़हब इंसान की बुनियादी तसव्वुरात का मजमूआ है। दुनिया में हज़ारों मज़ाहिब पाए जाते हैं। इसी तरह एक मज़हब को शिंतो मत कहा जाता है। शिंतो दरअसल चीनी ज़ुबान के दो अल्फाज शिन और तू का मजमूआ है। शिन का मतलब है खुदा और तू का मतलब है रास्ता, यानी खुदाई रास्ता। शिंतो मज़हब जापान का सरकारी मज़हब है। ये हज़ारों साल कदीम मज़हब है और इसके अकायद और तसव्वुरात भी इंतहाई अजीब व गरीब हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। इस मज़हब की बुनियाद कबल अज़ तारीख़ पड़ी। इस मज़हब की बुनियाद किसी शख्स ने नहीं रखी, बल्कि फितरत से मुतासिर होकर अकायद और तसव्वुरात खुद ब खुद बनते चले गए, जिसे मज़हब का रंग दे दिया गया। हिंदुइज़्म की तरह शिंतो मत में भी खुदा का कोई तसव्वुर नहीं पाया जाता, बल्कि देवताओं का अकीदा मिलता है। शिंतो मज़हब पर बुद्ध मत का रंग गालिब दिखाई देता है, जबकि बाज़ जगह हिंदुइज़्म का रंग भी दिखाई देता है। पूरी दुनिया में इस वक्त शिंतो मज़हब के मानने वाले लोगों की तादाद 10 करोड़ से भी ज़ायद बयान की जाती है। इब्तदाई तौर पर यह मज़हब मज़ाहिर परस्ती और असलाफ परस्ती के अकायद पर खालिस था, और ये लोग सूरज की देवी की पूजा करते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता जापानी सकाफत में चीनी और कोरियाई ताजरों और प्रोहतों के ज़रिए बैरूनी रंग और असरात गालब होने लगे। जापान में 522 ईस्वी को महायान बुद्ध मत का एक चीनी फ़िरका मुतारिफ हुआ। बहुत से शाही ख़ानदान भी इस फ़िरके को अपनाते चले गए, और आखिर 8वीं सदी के बाद शिंतो मत और बुद्ध मत एक दूसरे में मदगम हो गए और शिंतो मत की जुदागाना पहचान ख़त्म हो गई। बुद्ध मत की तरह शिंतो मत का भी ज़ोर रूहानियत की पाकीज़गी पर है। और फिर 17वीं सदी के आगाज़ में नोकोगावा कबीला की हुकूमत का आगाज़ हुआ, तो शिंतो मत के मुसल्हीन और मुबल्लिगीन ने शिंतो मत को अद-सरे नौ ज़िंदा करने के लिए तहरीक का आगाज़ किया। सन 1868 ईस्वी में जापान में कौमी इनकलाब रुनुमा हुआ, और इसके बाद शिंतो मत को बैरूनी असरात से पाक करके जापान का कौमी मज़हब करार दे दिया गया, जिससे शिंतो मत खालस हो गया। शिंतो मत का तख्लीक़ कायनात के बारे में तसव्वुर। शिंतो मत के मानने वालों का अकीदा ये है कि आसमान पर एक तैरते हुए पुल पर एक मर्द और एक औरत रहते थे। मर्द का नाम अज़ानागी और औरत का नाम अज़ानामी था। वो ज़मीन पर एक जजीरे में उतरे। ज़मीन पर उन्होंने एक मकान बनाया और उसमें रहने लगे। उनके दरमियान कुर्बत बढ़ती चली गई, और इस तरह उनके दरमियान मियाँ बीवी का ताल्लुक़ उस्तवार हो गया। इन मियाँ बीवी में से जापान के मुख्तलिफ जजीरे और देवी देवता पैदा हुए। फिर उनके यहाँ आग की देवी की पैदाइश हुई। इस पैदाइश के साथ ही औरत इज़ानामी की मौत हो गई, जिस पर इज़ानागी को बहुत ज़्यादा दुख और गुस्सा आया, और उसने नौ मौलूद आग की देवी के टुकड़े टुकड़े कर दिए, जिससे बहुत से देवी देवता वजूद में आ गए। शिंतो मत में लातादाद देवताओं का तसव्वुर पाया जाता है। इसके बाद इज़ानागी मुर्दों की सरजमीन पर चला जाता है, जिसे यूमी कहा जाता है। वहाँ वो अपनी बीवी इज़ानामी से मिलता है। फिर वापसी पर वो समुंदर में गोता लगाता है, तो उसकी पलकों से पानी के कतरे गिरते हैं, जिनसे सूरज और नाक के कतरों से चांद वगैरह पैदा हुए। इसी से फिर कायनात का सारा निज़ाम वजूद में आ गया। शिंतो मत और खुदा का तसव्वुर। शिंतो मत में एक खुदा की बजाय बहुत से देवताओं की पूजा का तसव्वुर है। हर काम के लिए मुख्तस एक देवता है, और उसी मखसूस काम के लिए उस देवता को पूजा के काबिल माना जाता है, जिसे कामी कहा जाता है। शिंतो मत में कसरत परस्ती का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इनके देवताओं की तादाद 80 करोड़ तक बयान की जाती है। बाज़ जगह यह तादाद इससे भी ज़्यादा है। शिंतो मत और रूहियत की पूजा। जापान के लोग रूहियत पर जोर देते हैं। उनके नज़दीक हर मज़हर फितरत रूह रखता है। इनका सबसे बड़ा माबूद सूरज है।
شنتو لوگوں کے نزدیک سورج ایک دیوی ہے جس کا نام ایماٹراسو ہے۔ ایماٹراسو یعنی سورج کو وہ کائناتی قوت نہیں مانتے۔ سورج ان کے سب سے قدیم پوجے جانے والے دیوتاؤں میں سے ایک ہے۔ شنتو لوگ اپنے آباء و اجداد کی خاندانی روحوں کی بھی پوجا کرتے ہیں، جبکہ کائناتی فطرت کو بھی بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔ فطرت کی ہر طاقتور چیز کی پرستش اور پوجا کی جاتی ہے۔ شنتو لوگ دریا، پہاڑ، بارش، سورج، چاند اور آگ وغیرہ میں روح کا تصور رکھتے ہیں۔ لہذا شنتو مت میں ہر جاندار اور بے جان مظہر فطرت مقدس، کامی یعنی لائق پرستش حیثیت رکھتا ہے۔ شنتو مت اور موت کا تصور۔ شنتو مت کے ہاں ایک ہی زندگی کا تصور پایا جاتا ہے۔ مرنے کے بعد ہر شخص زیر زمین ایک خاص مقام پر چلا جاتا ہے جسے یومی کہا جاتا ہے۔ یہ مقام بعض لوگوں کے لیے جنت جبکہ بعض لوگوں کے لیے جہنم کا درجہ رکھتا ہے۔ بڑے عہدے والے لوگوں کے لیے باقاعدہ مقبرے بھی تعمیر کیے جاتے ہیں۔ شنتو مت اور آبا پرستی۔ شنتو مت کے ماننے والے لوگ اپنے بزرگوں کے مرنے کے بعد بھی پرستش اور پوجا کرتے ہیں۔ یہ پوجا ان کی تعظیم کی وجہ سے نہیں بلکہ ان کی روحوں کے خوف کی وجہ سے کی جاتی ہے۔ زمانہ قدیم میں دیگر انسانوں کی طرح جاپانی لوگ بھی مردوں سے خوف کھاتے تھے۔ جاپانی لوگ مردوں کو ناپاک تصور کرتے ہیں۔ کسی کے مرنے کے بعد اہل خانہ وہ گھر چھوڑ کر کسی دوسرے گھر میں منتقل ہو جاتے تھے۔ ان کے ہاں آنے والی بہت سی تکالیف اور بیماریوں کو اپنے بزرگوں کی روحوں کا اثر مانتے ہیں، اسی لیے ان روحوں کو راضی کرنے کے لیے باقاعدہ ان کی پرستش کی جاتی ہے۔ شنتو مت اور شاہ پرستی۔ شنتو مذہب میں بادشاہ وقت کو بھی کامی یعنی خدا کا درجہ دیا جاتا ہے اور اس کی پرستش کی جاتی ہے۔ بادشاہ وقت کا حکم خدائی حکم مانا جاتا ہے۔ شنتو مت میں نہ صرف بادشاہوں بلکہ قوم اور ریاست کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دینے والے افراد کو بھی پرستش کے لائق سمجھا جاتا ہے اور ان کی باقاعدہ پوجا کی جاتی ہے۔ شنتو مذہب میں عبادت کا طریقہ انتہائی مخصوص ہے جس کو ریتو کہا جاتا ہے۔ یہ عبادت خدا یعنی کامی کے ساتھ تعلق مضبوط کرنے کا ذریعہ بیان کی جاتی ہے۔ اس میں آدمی پہلے 2 مرتبہ جھکتا ہے، پھر گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتا ہے اور بعض اوقات تالیاں بھی بجائی جاتی ہیں۔ دیوتاؤں کے لیے لنگر کا بندوبست کیا جاتا ہے اور بعض اوقات عبادت کے لیے ناچ کا طریقہ بھی اختیار کیا جاتا ہے۔ شنتو مذہب کے مختلف مقامات کو مقدس مانا جاتا ہے جن کو جینگا کہا جاتا ہے۔ یہ مقامات عمومی طور پر قدرتی خوبصورتی کے حامل ہوتے ہیں۔ ان مقامات پر عبادت کی جاتی ہے اور شنتو لوگوں کا کہنا ہے کہ یہاں پر کامی کی موجودگی کا باقاعدہ احساس ہوتا ہے۔ کامی مذہب کے 2 بڑے فرقے ہیں، ایک فارمل شنتو اور دوسرا فوک شنتو۔ فارمل شنتو میں لوگ رسمی طور پر شنتو عقائد کو مانتے ہیں اور ان پر عمل کرتے ہیں، جبکہ فوک شنتو قدیم روایات پر سختی سے عمل درآمد کرتے ہیں۔ شنتو مذہب کے پنڈتوں کو کنوشی کہا جاتا ہے جو عام آدمی اور کامی کے درمیان رابطے کا ذریعہ ہوتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ کنوشی کامی یعنی خدا کے ساتھ باتیں بھی کرتے ہیں۔ عبادت والی جگہ کو درگاہ یا شرائن کہا جاتا ہے اور اس کی کئی اقسام ہیں جن میں توری اور اوجی گامی انتہائی مشہور ہیں۔ بعض اوقات عبادت کے لیے مخصوص میوزک اور ڈانس کیا جاتا ہے جس کو بوگاکو کہا جاتا ہے، جبکہ ایک دوسرا مذہبی ڈانس بھی ہے جو مختلف عنایات پر کیا جاتا ہے جسے کاگورا کہا جاتا ہے، اور پھر نئے سال کے آغاز پر کیے جانے والے ڈانس کو تعصبی ڈانس کہا جاتا ہے۔ شنتو مذہب کی 2 مذہبی مقدس کتابیں ہیں، ایک کو کوجیکی اور دوسرے کو نیون شوکی کہا جاتا ہے۔ کوجیکی شنتو مذہب کی قدیم تاریخ اور روایات پر مشتمل کتاب ہے، جبکہ نیہون شوکی جدید جاپان کی تاریخ ہے جس کو 712 عیسوی سے لے کر 720 عیسوی کے درمیان مرتب کیا گیا۔ ان دونوں کتابوں میں اپنے اپنے ادوار کی کہانیاں اور قصے بیان کیے گئے ہیں۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔